फाज़िल बरेलवी कहते हैं तुमने कहा था कि ख्याल आए तो नमाज होती है कि नहीं, हमसे पूछो जब तक मदीने वाले का ख्याल ना आए नमाज होती ही नहीं। हमसे पूछो जब तक उनका ख्याल ना आए नमाज होती नहीं। मुझे क्या गरज थी क़याम की, मुझे क्या खबर थी सुजूद से, वो तो तेरे नक्शे पा की तलाश थी। जो झुका रहा मैं नमाज में। और फिर शायद इकबाल ने भी फाज़िल बरेलवी से ये नजरिया लिया और इकबाल भी बोल के कहने लगे आज़ाद वज़्ल से तेरे इश्क का तराना बनी, और नमाज तो उसके नज़ारे का एक बहाना बनी। पांचवी बात ये कि वो हमारे अकीदे पक्के करने वाले थे। ये दौर कमजोरी का दौर है, बिलखुसूस जवान आदमी जो हमारे ज़माने में जो लोग बड़े हुए हैं, जिन्होंने हर जगह लोगों को लड़ते ही देखा है, हर जगह उन्होंने टीवियों पे सियासतदान लड़ते देखे हैं, उन्होंने मोबाइलों पे मौलवी लड़ते देखे हैं, उन्होंने आस्थानों पे पीर एक दूसरे से लड़ते देखे हैं, सगे भाई एक दूसरे से गद्दी के लिए लड़ते देखे हैं। नई नस्ल कमज़ोर पड़ गई है। मैं मुकदमा पेश कर रहा हूँ अपनी मिल्लत के जवानों का। वो पूछते हैं कि साहब हमें तो बताओ ना सही कौन है गलत कौन है। जो सच्चा स्टेज है अहले हक का, उस पर भी जब लड़ाइयाँ होती हैं तो फिर कौम तकसीम होती है कि यार पता तो चले जाना किधर है, रास्ते का तयन तो करो, आखिर ठीक कौन है, कोई क्राइटेरिया बनाओ, कोई ऐसी बात तय कर दो कि ये कसौटी है जिसके से परख कर लोग गुजरेंगे। और फिर वो बेचारा थका मांदा चला गया, उसने कहा सियासतदान भी झूठे थे, फलानी जगह भी रट्टा था। किसी दरवेश के पास जाके बैठता हूँ, उससे जाके कहा बाबा जरा देखना मैं परेशान क्यों हूँ, तो बाबा कहते तुझे काला जादू हो गया है, तेरे अपने ने करा दिया। वो और डबल माइंडेड हो गया, अल्लाह जाने कौन अपना है, किस चक्कर में डाल दिया कौम को। किधर जाए ये बच्चा, किसके सामने मुकदमा लड़े, ये किसको। मैं बरतानिया की एक यूनिवर्सिटी एक इदारे से छोटा सा विज़िट करके बाहर निकल रहा था, तो एक नौजवान ने मेरा पीछे से पल्लू पकड़ के थाम लिया, कहने लगा मौलाना मैं आप समेत किसी को भी देखता हूँ तो तनकीद की नज़र से देखता हूँ, कुछ चीज़ें मुझे आपकी अच्छी लगी हैं, सारी नहीं। एक सवाल कर लूँ ज़रा तिरछा सा है। मैंने कहा पूछो। कहने लगा ये बताओ कि मौलवी कब तक तय कर लेंगे कि सही क्या है। आप ये मुझे बता दें, आप तय कर दें ताकि हम, ये एक सवाल है, इस पर ज़रूर अहले इल्म को, अहले मोहब्बत को तवज्जो करना। कल तक जिन बुजुर्गों पर हम पूरी तौर पे मुत्तफिक थे, हम दाता साहब पे मुत्तफिक थे, हम गौसे पाक जिलानी पर मुत्तफिक थे, हम आला हजरत बरेलवी पर मुत्तफिक थे, फिर आज हमें क्या हो गया है, हम हजरत पीर मेहर अली शाह पे मुत्तफिक थे, फिर क्या हुआ आज कोई नई से नई बात करता है, नई से नई। क्यों ऐसी तकसीम की जाती है कि जो आने वाली नस्ल को मजीद एक जहनी इंतशार का सबब पैदा करे। अपने हमारे बुजुर्गों ने हमें पक्के अकीदे, पक्के आला हजरत के ज़माने में लोगों ने कहना शुरू कर दिया था कि पता नहीं हुजूर को इल्म कितना है, पता नहीं हुजूर अपनी कब्र में माज़अल्लाह हयात हैं कि नहीं, हुजूर का ख्याल आए तो पता नहीं नमाज होती है कि नहीं। तो फाज़िल बरेलवी ने पक्के अकीदे दिए। फरमाया अगर इख्तियार की बात पूछो तो वो हबीब है, अगर शरीक हो तो फिर तो आधा आधा होता है ना, और मुहिब महबूब हो तो जो मुहिब का वो महबूब का। फरमाने लगे मैं तो मालिक ही कहूँगा, क्योंकि हो मालिक के हबीब, यानी महबूब व मुहिब में नहीं मेरा तेरा। और बड़े दलाइल दिए, बड़े दलाइल दे के कहने लगे क्यों लोगों को परेशान करते हो, एक गुंबद खजरा ही तो है जहाँ जाके माड़े दुख सुना लेते हैं, वहाँ भी शक पैदा कर रहे हो कि हयात हैं कि नहीं। दो कस्में उठा के कहने लगे किसी बेवकूफ की बात में ना आना, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, बस मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाला। और फिर कहने लगे लबवा है, आंखें बंद हैं, फैली है झोलियां, कितनी मजे की भीख तेरे पाक दर की है। लबवा है, आंखें बंद हैं, फैली है झोलियां। और फिर कहने लगे या रसूलल्लाह अंधेरा बड़ा सख्त है, धूप बड़ी कड़ी है, हमें ना मेहरबानी करें आप अपनी तजल्ली दें ताकि अकीदा पक्का रहे।
کہنے لگے کہ ماہ مدینہ اپنی تجلی عطا کرے، اے ماہ مدینہ ہمیں اپنی تجلی عطا کرے، یہ گھٹتی بڑھتی چاندنی تو پہر دو پہر کی ہے، یہ تو پیر دو پیر رہے گی، ہمیں اپنی۔ پھر فاضل بریلوی کہتے ہیں تم نے کہا تھا کہ خیال آئے تو نماز ہوتی ہے کہ نہیں، ہم سے پوچھو جب تک مدینے والے کا خیال نہ آئے نماز ہوتی ہی نہیں، ہم سے پوچھو جب تک ان کا خیال نہ آئے نماز ہوتی نہیں۔ مجھے کیا غرض تھی قیام کی، مجھے کیا خبر تھی سجود سے، وہ تو تیرے نقش پا کی تلاش تھی جو جھکا رہا میں نماز میں۔ اور پھر شاید اقبال نے بھی فاضل بریلوی سے یہ نظریہ لیا، اور اقبال بھی بول کے کہنے لگے آزاد وزل سے تیرے عشق کا ترانہ بنی، اور نماز تو اس کے نظارے کا ایک بہانہ بنی۔ اور حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کر کے علامہ اقبال کہتے ہیں ادائے دید سراپا نیاز تھی تیری، اے بلال ادائے دید سراپا نیاز تھی تیری، بس کسی کو دیکھتے رہنا نماز تھی تیری، بس کسی کو دیکھتے رہنا۔ چلیں اب اقبال کی بات کی، اعلیٰ حضرت کی ہے، تو ہم چونکہ پنجابی ہیں اور یہ پنجاب ہماری دھرتی ہے، تو ایک بات ہمیں اپنے بزرگوں کی بھی تو کرنی چاہیے نا۔ وہ کہتے ہیں نماز پڑھا کہ میں تیں ول ویکھا، او مینو کعبہ بھول گیا آئی، بھول گئیاں نی سب صوم صلاتاں ہکو یار دا فکر پہ آئی۔ فاضل بریلوی کہتے ہیں تم نے کہا تھا کہ خیال آئے تو نماز ہوتی ہے کہ نہیں، ہم سے پوچھو جب تک مدینے والے کا خیال نہ آئے نماز ہوتی ہی نہیں، ہم سے پوچھو جب تک ان کا خیال نہ آئے نماز ہوتی نہیں۔ مجھے کیا غرض تھی قیام کی، مجھے کیا خبر تھی سجود سے، وہ تو تیرے نقش پا کی تلاش تھی جو جھکا رہا میں نماز میں۔ اور پھر شاید اقبال نے بھی فاضل بریلوی سے یہ نظریہ لیا، اور اقبال بھی بول کے کہنے لگے آزاد وزل سے تیرے عشق کا ترانہ بنی، اور نماز تو اس کے نظارے کا ایک بہانہ بنی۔ اور پانچویں بات یہ کہ وہ ہمارے عقیدے پکے کرنے والے تھے۔ یہ دور کمزوری کا دور ہے، بالخصوص جوان آدمی جو ہمارے زمانے میں جو لوگ بڑے ہوئے ہیں، جنہوں نے ہر جگہ لوگوں کو لڑتے ہی دیکھا ہے، ہر جگہ انہوں نے ٹی ویوں پہ سیاستدان لڑتے دیکھے ہیں، انہوں نے موبائلوں پہ مولوی لڑتے دیکھے ہیں، انہوں نے آستانوں پہ پیر ایک دوسرے سے لڑتے دیکھے ہیں، سگے بھائی ایک دوسرے سے گدی کے لیے لڑتے دیکھے ہیں۔ نئی نسل کمزور پڑ گئی ہے۔ میں مقدمہ پیش کر رہا ہوں اپنی ملت کے جوانوں کا، وہ پوچھتے ہیں کہ صاحب ہمیں تو بتاؤ نا صحیح کون ہے غلط کون ہے۔ جو سچا سٹیج ہے اہل حق کا، اس پر بھی جب لڑائیاں ہوتی ہیں تو پھر قوم تقسیم ہوتی ہے کہ یار پتہ تو چلے جانا کدھر ہے، رستے کا تعین تو کرو، آخر ٹھیک کون ہے، کوئی کرائٹیریا بناؤ، کوئی ایسی بات طے کر دو کہ یہ کسوٹی ہے جس کے سے پرکھ کر لوگ گزریں گے۔ اور پھر وہ بیچارہ تھکا ماندہ چلا گیا، اس نے کہا سیاستدان بھی جھوٹے تھے، فلانی جگہ بھی رٹا تھا، کسی درویش کے پاس جا کے بیٹھتا ہوں، اس سے جا کے کہا بابا ذرا دیکھنا میں پریشان کیوں ہوں، تو بابا کہتے تجھے کالا جادو ہو گیا ہے، تیرے اپنے نے کرا دیا، وہ اور ڈبل مائنڈڈ ہو گیا، اللہ جانے کون اپنا ہے، کس چکر میں ڈال دیا قوم کو، کدھر جائے یہ بچہ، کس کے سامنے مقدمہ لڑے، یہ کس کو۔ میں برطانیہ کی ایک یونیورسٹی ایک ادارے سے چھوٹا سا وزٹ کر کے باہر نکل رہا تھا، تو ایک نوجوان نے میرا پیچھے سے پلو پکڑ کے تھام لیا، کہنے لگا مولانا میں آپ سمیت کسی کو بھی دیکھتا ہوں تو تنقید کی نظر سے دیکھتا ہوں، کچھ چیزیں مجھے آپ کی اچھی لگی ہیں، ساری نہیں، ایک سوال کر لوں ذرا ترچھا سا ہے۔ میں نے کہا پوچھو، کہنے لگا یہ بتاؤ کہ مولوی کب تک طے کر لیں گے کہ صحیح کیا ہے، آپ یہ مجھے بتا دیں، آپ طے کر دیں تاکہ ہم، یہ ایک سوال ہے، اس پر ضرور اہل علم کو، اہل محبت کو توجہ کرنا۔ کل تک جن بزرگوں پر ہم پوری طور پہ متفق تھے، ہم داتا صاحب پہ متفق تھے، ہم غوث پاک جیلانی پر متفق تھے، ہم اعلیٰ حضرت بریلوی پر متفق تھے، پھر آج ہمیں کیا ہو گیا ہے، ہم حضرت پیر مہر علی شاہ پہ متفق تھے، پھر کیا ہوا آج کوئی نئی سے نئی بات کرتا ہے، نئی سے نئی، کیوں ایسی تقسیم کی جاتی ہے کہ جو آنے والی نسل کو مزید ایک ذہنی انتشار کا سبب پیدا کرے۔ ہمارے بزرگوں نے ہمیں پکے عقیدے، پکے
आला हज़रत के ज़माने में लोगों ने कहना शुरू कर दिया था कि पता नहीं हुजूर को इल्म कितना है, पता नहीं हुजूर अपनी कब्र में माज़अल्लाह हयात हैं कि नहीं, हुजूर का ख्याल आए तो पता नहीं नमाज होती है कि नहीं। तो फाज़िल बरेलवी ने पक्के अकीदे दिए। फरमाया अगर इख्तियार की बात पूछो तो वो हबीब है, अगर शरीक हो तो फिर तो आधा आधा होता है ना, और मुहिब महबूब हो तो जो मुहिब का वो महबूब का। फरमाने लगे मैं तो मालिक ही कहूँगा, क्योंकि हो मालिक के हबीब, यानी महबूब व मुहिब में नहीं मेरा तेरा। और बड़े दलाइल दिए, बड़े दलाइल दे के कहने लगे क्यों लोगों को परेशान करते हो, एक गुंबद खजरा ही तो है जहाँ जाके माड़े दुख सुना लेते हैं, वहाँ भी शक पैदा कर रहे हो कि हयात हैं कि नहीं। दो कस्में उठा के कहने लगे किसी बेवकूफ की बात में ना आना, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, बस मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाला। और फिर कहने लगे लबवा है, आंखें बंद हैं, फैली है झोलियां, कितनी मजे की भीख तेरे पाक दर की है। लबवा है, आंखें बंद हैं, फैली है झोलियां। और फिर कहने लगे या रसूलल्लाह अंधेरा बड़ा सख्त है, धूप बड़ी कड़ी है, हमें ना मेहरबानी करें आप अपनी तजल्ली दें ताकि अकीदा पक्का रहे। कहने लगे कि माह मदीना अपनी तजल्ली अता करे, ए माह मदीना हमें अपनी तजल्ली अता करें। ये घटती बढ़ती चांदनी तो पहर दो पहर की है, ये तो पैर दो पैर रहेगी, हमें अपनी। फिर फाज़िल बरेलवी कहते हैं तुमने कहा था कि ख्याल आए तो नमाज होती है कि नहीं, हमसे पूछो जब तक मदीने वाले का ख्याल ना आए नमाज होती ही नहीं। हमसे पूछो जब तक उनका ख्याल ना आए नमाज होती नहीं। मुझे क्या गरज थी क़याम की, मुझे क्या खबर थी सुजूद से, वो तो तेरे नक्शे पा की तलाश थी जो झुका रहा मैं नमाज में। और फिर शायद इकबाल ने भी फाज़िल बरेलवी से ये नजरिया लिया, और इकबाल भी बोल के कहने लगे आज़ाद वज़्ल से तेरे इश्क का तराना बनी, और नमाज तो उसके नज़ारे का एक बहाना बनी। और हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुखातिब करके अल्लामा इकबाल कहते हैं अदाए दीद सिरापा नियाज थी तेरी, ए बिलाल अदाए दीद सिरापा नियाज थी तेरी, बस किसी को देखते रहना नमाज थी तेरी, बस किसी को देखते रहना। चले अब इकबाल की बात की, आला हजरत की है, तो हम चूँकि पंजाबी हैं और ये पंजाब हमारी धरती है, तो एक बात हमें अपने बुजुर्गों की भी तो करनी चाहिए ना। वो कहते हैं नमाज पढ़ा के मैं तैं वल वेखा, ओ मैनू काबा भुल गया आई, भुल गईयां नी सब सौम सलातां, इको यार दा फिक्र पिया।